دا مین پوینٹ دا ډاؤٹ وي هغه نه بعد دا یو مشر دا بار بار خلک دا ویي چې باندې اشاره خو مستر کوئی خو یو دای جمعیت چې په دا سره پولینګ باندې میرټا باول کای مطلب اوسه ګر پر دای جگہ دی مشر تاسو دا ویي چې په چیرونی شه اته ایجنٹ زو مثال وې سوتو ماریا کو فرماشو مې در لريا نو اته پکړی شه چې مو ایجنٹ ته معمولی خالی وشتو تا खाली तो दो दो रसिया पे सलाम दरा 24 का में शश कर मोतड़ी हाल क्या है वसा हिजबुल्लाह खान मलिक हयात खान मीर दे मंडाने चेयरमैन हिजबुल्लाह खान पर की आदत से चेकी मरेरी योगला दरे तकलीफिंगू किए दादा से जरूर मशहूर मिसरा इंशाअल्लाह तो मंडाने से दुआ रही का सोनूर पोते दी मेरा टोल मंडान जमीयत उलमा इस्लाम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ضمیر یا ملګری تاسو یې چې دا جماعت ته وګورئ ایره ټنکی ته وګورئ دا کېره چپه ته وګورئ ایره بلډینګ ته وګورئ دا نور شو ته وګورئ جماعت چپه ته وګورئ په ګراوند کې ځای نشته روډیا ډاکټي نن 8 فروری ریفرندم دا ریفرندم دا یوسف ننګله یو ځوان ونره وایي خپل دا یوسف ته یو چنل ځوانون چې کیند تحریک انصاف دي دا په جواب ورکړي ټول شپه درونه سره نوې ښه جار غلیدا ملګری ته وروسته چمتو وسته ماشاءالله ماشاءالله دا څه جواب وکړي چې پته وته ولګي ناره करेगी गलत के अंदर गलत के बाहर जरा जोर से बोलो जरा शोर से बोलो जरा होले होले जरा मध्यम मध्यम जरा मध्यम मध्यम अबलाज करेगी अबलाज करेगी दुरानी भी सुन ले नुल्ली भी सुन ले डीजल भी सुन ले जब सोच लिया है फिर डरते क्यों हो पुलिस भी होगी गोली भी चलेगी लाठी भी चलेगी खटकर लगेगी केले में चलेगी वो हमसे बनेगी अब राज करेगी अब राज करेगी डेरा मेहरबानी व डेरा शुक्रिया अल्लाह मशहूर जिंदाबाद जिंदाबाद जिसकी स्टेज में कसोन काम किए स्टेज में तेरी के 20 का सोने हूँ वही 50-60 का सोन पर मिलोड़ दी हम मशरूर से तकलीफ था सोच तक है कि उसकी देखना किस कसोने में किस चीज में प्रोग्राम सरकार कसोन किस की आला गुला गुला ओ गुला गुला जो से प्रोग्राम में किया चला स्टेज में तेज यार या कोई मेरे को कैंडिडेट आ राउंड पे वागा चुके हैं तो जो लगा होता गाना वो लगा हुआ स्टेज वाले के ऊपर